बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जो गुज़िश्ता 12 घंटे हैं उसमें जो ख़बरें डेवलप हुई हैं ये आपको बतानी है कि पाकिस्तान में जो गुज़िश्ता 12 घंटे गुजरे हैं उसमें पाकिस्तान के अंदरूनी जो हालात हैं उसको मलहूज़े ख़ातर अगर रखा जाए तो किस तरह की ख़बरें हैं जो इमर्ज हुई हैं और आपको बतानी है, और सारी सच्ची और पक्की ख़बरें होंगी, कोई आवाज़ गल नहीं होएगी। तो इसलिए मेरे सामने डिटेल मैंने स्क्रिप्ट तैयार कर लिया और सामने रख ली डिटेल, ताकि आप लोगों को मैं मनोअन सारी चीज़ें बताऊँ और छोटा सा उसके ऊपर तज्ज़िया और तबसरा भी मैं ज़रूर करूँगा। सबसे पहले जो खबर देनी है वो ये है कि एक हमारे साबिक़ वज़ीर आज़म रहे हैं, उनके चारों पुत्र गिरफ्तार करने का हुक्म दे दिया गया और चारों के चारों जो हैं वो कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली के रुकन है। इस वक्त इलेक्शन जित के असम्बली च पे ने, यानी कि बैठे ने। और उसके अलावा जनाब शेर अफजल मरवत ने गुज़श्ता दिन एक इंटरव्यू भी दिया मुबशर लुकमान को, और उन्होंने कहा कि हुण मैं किसी को छड़ना कोई नहीं, ये क्यों बात कर रहे हैं। और इनकी जो इनके साथ जो हुआ है कि इनको पार्टी से निकाला गया है, ज़्यादातर लोग जो हैं वो इस चीज़ से गाफिल हैं पार्टी के अंदर से। उन्हें सानू नहीं पता कि शेर अफजल मरवत को निकाला भी गया है या नहीं। ये सारी खबरें हैं। और फिर उसके बाद आपको पता है कि IMF का वफद जो था कम होता वैसे कोई नहीं है कि वो माली मामलात के अलावा जो कानूनी हमारी जो कानूनी मामलात हैं, यानी कि अदालत उज़्मा सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से जाकर मिलना, जिस पे सारे लोग तनकीद कर रहे हैं बशमूल मेरे। इस हवाले से भी असम्बली फ्लोर पे हुकूमत की तरफ से एक बयान आया है, मैं आपको ये भी बताऊंगा। सबसे पहले मेरे ख्याल से शेर अफजल मरवत साहब को ही देखा जाए कि शेर अफजल मरवत आपको पता है कि PTI में हीरो कहलाते थे और फौरी तौर पर लोगों को अंगेज कर लेते थे, अटेंशन लोगों की अपनी तरफ मुतवज्जो कर लेते थे और ऐसी स्टेटमेंट देते थे कि जो मेरे ख्याल में कई लोग तो उसको कबूल नहीं करते थे, जैसे कि लफ्ज़ बढ़ गया, अब ये बात करने वाली है भाई। लेकिन सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा फेमस वो हुए। और गुज़श्ता दिनों इमरान खान साहब ने कह दिया था कि भाई इन पार्टी जो कड्डो और ये रुकन कौमी असम्बली भी ना रहें और इनको बिल्कुल फारग कर दिया जाए। लेकिन उनके इस बयान के बाद PTI के अंदर से लोगों को पता नहीं, अभी तक वो कहते हैं सानू कोई नहीं पता कि भाई उनको कड्डे है या नहीं। एक तरफ शौकत यूसुफ जई जो हैं, उस तरह के लोग जो हैं वो ज़रूर ये कहते हुए सुने गए हैं कि इस पे दोबारा नज़रसानी करनी चाहिए, यानी कि PTI के अंदर से जो हालात हैं वो कुछ इस तरह के हैं कि पार्टी के अंदर भी चेंजिंग्स आ रही हैं, शायद उस तरह डिलीवर नहीं कर पा रही पार्टी के लोग, और ना वो रीट्वीट करते हैं इमरान खान के ट्वीट भी। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा उनके ऊपर इस तरह के एलिगेशंस हैं, इल्ज़ाम हैं। असम्बली फ्लोर पे वफाकी वज़ीर कानून जो जनाब नज़ीर तारड़ ने तस्दीक की है कि आलमी मालियाती फंड IMF का जो वफद था वो जजेस को तो कोई नहीं जाके मिला, बहरहाल चीफ जस्टिस पाकिस्तान को जाके वो मिला और उन्होंने सेनेट पाकिस्तान में खड़े होकर तकरीर की है और बताया सारा कि अदलिया के कुछ प्रोग्राम्स ऐसे होते हैं जिनके लिए आलमी अदारे जो फंड करते हैं इस सिलसिले में पाकिस्तान के दौरे पर आए हुए हैं। तो इस वास्ते उन्होंने चीफ जस्टिस ने मुलाकात वास्ते वक्त मंगया जी, लेकिन वो कहते हैं कि इसको तब्दील करके इस पे बात हो रही है कि जी ये शायद PTI की सुनी गई है और प्रेशर बिल्ड हो रहा है। वो कहते हैं ऐसी बात कोई नहीं है। उन्होंने कहा है कि IMF वाले जो हैं वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान से किसी मुकदमे का पूछने नहीं गए थे, इनकी हदूद नहीं है कि इसके मेरिट पर बात करें। उन्होंने कहा है कि जी IMF को अपनी इतनी चिट्ठियाँ लिखी जाती हैं, वो इशारा कर रहे हैं, चिट्ठियाँ लिखी जाती हैं IMF को इमरान खान की पार्टी PTI की तरफ से। आपको पता है कि जो लिखा गया था इस हवाले से ये मसूख जो है ये सेनेट में फ्लोर ऑफ हाउस पे खड़े हो गए, असम्बली फ्लोर पे जनाब इस तरह की गुफ्तगू फरमा रहे थे। मैंने कहा आपको फौरी तौर पे दूं बता। अच्छा, ये जो शेर अफजल मरवत वाली कहानी है ना वो तो मैंने आपको सारी दी है बता। एक लेटर इमरान खान ने को तीसरा लेटर भी लिखना सी और लिखना वो आर्मी चीफ को चाह रहे थे, और ये होता वैसे ओपन लेटर है। वो कहते हैं ये लेटर जो होता है ना ओपनली कहा जाता है, डिस्क्लोज किया जाता है, सोशल मीडिया पे आ जाता है, कोई चिट्ठी रुका इस तरह लिख के नहीं भेजा जाता। लेकिन इसके बावजूद भी आपको पता है कि तैयब उर्दगान 2 रोज़ा दौरे पे पाकिस्तान में आए हुए हैं, तुर्किया के सदर और बड़ा प्रोटोकॉल उनको मिल रहा था। और 7th एवेन्यू पे जो फ्लाई ओवर्स बन रहे हैं 7th एवेन्यू और 9th एवेन्यू इस्लामाबाद में, वो भी उनके नाम से मंसूब किया जा रहा है। तो इस वजह से उनको इज्जत दी जा रही है और पाकिस्तान बहरहाल तरक्की की राह पे गामजन है। इस तरह के लोगों को बुला भी रहे हैं और IMF को पैसे भी आ रहे हैं, वफद भी चेक कर रहे हैं और सारी चीज़ें इस तरह चल रही हैं। लेकिन एक तरफ दूसरी साइड अगर आप देखें तो हुकूमत कोई भी हो मुल्क चलता रहता है, लेकिन ये जो चीज़ें हैं ना ये होती रहती हैं, कभी कोई भी सियासी पार्टी आ जाती है, कभी कोई सियासी पार्टी आ जाती है। ये उसी तरह है कि वो कहते हैं किसी को किसी नौकरी से निकाल दिया जाए तो उसकी रिप्लेसमेंट कहते हैं नहीं हो सकती, तो ऐसे नहीं होता कि काम चलता रहता है। तो इसी तरह ये भी काम चलता रहता है।
یہ جو خط ہے اس کے حوالے سے آرمی چیف نظر آ رہے تھے طیب اردگان کے ساتھ پرائم منسٹر ہاؤس میں جب گارڈ آف آنر دیا جا رہا تھا طیب اردگان کو، تو وہاں پہ شہباز شریف صاحب بھی تھے، آرمی چیف صاحب بھی تھے، اور وہاں پہ کچھ صحافیوں سے آرمی چیف جو ہیں ان کی ملاقات ہوئی ہے جنرل عاصم منیر صاحب کی، اور ان سے سوال کیا گیا تو جب ان کو سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ اگر کوئی خط ملا مجھے، فی الحال تو کوئی خط نہیں ملا، لیکن وہ کہہ رہے ہیں اگر مجھے خط ملا تو میں وزیر اعظم کو بھیج دوں گا۔ انہوں نے کہا کہ ملک بہت اچھے انداز سے آگے بڑھ رہا ہے، پاکستان ترقی کی طرف جا رہا ہے اور پاکستان آگے بڑھ رہا ہے۔ اور باقی یہ ہے کہ خط کے حوالے سے انہوں نے صاف ہی کہتا ہے کہ بھائی کوئی نہیں خط میرے ملیا تے، اگر ملیا تو میں وزیر اعظم کو دے دوں گا۔ ایک روز بعد سیکورٹی ذرائع جو ہے وہ بتا رہے تھے کہ آرمی چیف کو عمران خان کی جانب سے لکھا گیا کوئی خط اب تک موصول نہیں ہو رہا، انہیں یہ بھی خط پڑھنے میں کچھ دلچسپی نہیں ہے۔ میڈیا پر خبر سامنے آئی تھی کہ بانی پی ٹی آئی نے کوئی خط لکھا ہے، اور ذرائع کہنا ہے کہ عمران سیاستدانوں سے رجوع کریں، پی ٹی آئی سے خط کے نام پر ایک اور ناکام ڈرامہ کرنے کی کوشش کی جائے۔ اپوزیشن پہلے ایک واضح کر چکی ہے۔ بانی پی ٹی آئی کا دوسرا خط، یہ پورے خطوں کی تفصیل ہے، اور بانی پی ٹی آئی کا آرمی چیف کے نام خط ایک چارج شیٹ ہے، یہ حکومت کی طرف سے بھی کہا جا رہا ہے۔ دوسری بہت بڑی خبر وہ یہ ہے کہ سابق وزیر اعظم رہے ہیں یوسف رضا گیلانی، جنہاں دے 4 منڈے نے، اور چاروں منڈے جڑے نے وہ جناب چاروں دے چاروں قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی میں الیکشن جیتنے کے بعد ایم این اے اور ایم پی ایز ہیں، تو ان چاروں کے وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے ہیں۔ عبد القادر گیلانی ہیں، علی موسیٰ گیلانی ہیں، علی قاسم گیلانی ہیں اور علی حیدر گیلانی ہیں، ان کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے ہیں۔ اور علی قاسم گیلانی صاحب جو ہیں وہ این اے 148 یعنی کہ نیشنل اسمبلی کی جو سیٹ ہے، قومی اسمبلی کے رکن ہے، 148 جو حلقہ ہے وہاں سے الیکشن جیت کے آئے تھے اور منتخب ہوئے تھے رکن۔ اور این اے 151 ملتان سے سید علی موسیٰ گیلانی بھی جناب نیشنل اسمبلی کی سیٹ پہ ہیں۔ سید عبد القادر گیلانی این اے 152 ملتان سے قومی اسمبلی کے رکن ہیں، جبکہ سید علی حیدر گیلانی بھی پی پی 213 سے پنجاب اسمبلی کے رکن بنے ہیں۔ یعنی کہ 3 منڈے جڑے ہیں نا جی وہ رکن قومی اسمبلی ہیں، اور ایک منڈا جڑا ہے یوسف رضا گیلانی صاحب کا، وہ علی حیدر گیلانی جو ہیں وہ 213 پی پی یعنی کہ جو پروونس اسمبلی کی سیٹ ہے پنجاب کی، وہاں سے رکن منتخب ہوئے ہیں۔ ان 4 منڈیاں دا جناب یہ ہوا ہے کہ ان چاروں کو عدالت نے کہا ہے کہ جی کرونا وبا کے دوران کار سرکار میں مداخلت کرنے کے معاملے پر عدالتی حکم عدولی پر ان کے 4 بیٹوں کو جناب بیٹوں کی وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے ہیں۔ اور مقامی عدالت نے سابق رکن قومی اسمبلی عثمان بٹی سمیت 19 دیگر افراد کی وارنٹ گرفتاری بھی جاری کیتے نے۔ اور کرونا وبا کے دوران انہوں نے کہا کہ جی سرکاری آرڈیننس کی خلاف ورزی اور کار سرکار میں مداخلت کا مقدمہ انہوں نے ملتان سے ہوا ہے۔ جوڈیشل مجسٹریٹ شاہد حسن مغل نے چیئرمین سینٹ کے بیٹوں کے وارنٹ گرفتاری جاری کرتے حکم دیا ہے کہ جناب انہوں نے پھڑ کے لے کے آؤ۔ چیئرمین سینٹ ہیں یوسف رضا گیلانی، وزیر اعظم پاکستان بھی رہے، پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے، انہوں نے 4 منڈیاں دے وارنٹ گرفتاری جاری کیتے گئے نے عدالت والوں، اور اب انہوں نے کہا کہ پکڑ کے ان کو لائیں اور پھر اس کے بعد ان کو ہمارے سامنے پیش کیا جائے۔ عدالتیں اس طرح بھی اپنا کام کر رہی ہیں۔ اب کئی لوگ اس کو کہنے لگ جاتے ہیں کہ آئی ایم ایف کا وفد بھی آیا ہوا ہے، عدالت میں بھی کیا ہے، چیف جسٹس آف پاکستان سے بھی ملا ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ تمام جو سیاسی جماعتیں ہیں ان سے ریلیٹڈ کوئی بھی اگر ایم این اے ایم پی اے نے بھی اگر کوئی ایسی ان کے اوپر مقدمہ ہے تو وہ ان کو اپنی ایفیشنسی شو کریں تاکہ کوئی ایک پارٹی ٹارگٹ نہیں ہو رہی جدھر نام پی ٹی آئی انہوں نے کہا ساری پارٹیاں اسی یعنی کہ کوئی نظر نہ دیکھ رہے ہیں، یہ جیسے دینے کی کوشش کی جائے، باتیں ہو رہی ہیں، میں نہیں کہہ رہا کہ میں ہے، لیکن یہ گفتگو بہرحال ہو رہی ہے۔ اسی طرح گزشتہ دنوں آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کی دونوں بہنوں کو بھی جناب چھوڑ دیا گیا تھا، پراپر مقدمہ ختم کرتا گیا کہ روز روز کی پیشیوں پہ یہ نہ جائیں، 9 مئی کے مقدمے کے حوالے سے ان کو بھی ڈسچارج کر دیا گیا تھا، ان کا معاملہ بھی۔ تو اس طرح کچھ چیزیں ہیں۔ طاہرہ سیماب ہے پی ٹی آئی کی ایک خاتون، ان کو بہرحال گرفتار کر لیا گیا تھا۔ تو یہ چیزیں بھی اس طرح ساتھ ساتھ چل رہی ہیں۔ تو یہ تھی بڑی بڑی خبریں جو امرج ہوئی تھی 12 گھنٹے میں پاکستان کے اندر۔ میں کہا بڑی بڑی خبریں تم کتنے پڑھتے پھرو گے، تو ساریاں میں اپنے الفاظ سے من و ان بتا دوں، وہ میں نے بتا دی ہیں، اس لیے مجھے فوری طور پہ اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات کریں گے۔ اللہ حافظ۔